बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत खुशामदीद। आज मैं अपना चौथा बाब शुरू करने जा रही हूँ। उम्मीद है कि आपको मेरे पिछले 3 बाब बहुत पसंद आए होंगे। अब चलते हैं अपने चौथे बाब की तरफ। आइए चलते हैं। हम चलते चलते इस दरवाजे के करीब आ गए जहाँ से हश्र का रास्ता था। मैंने सौलेह से दरियाफ्त किया, क्या अब हमें वापस मैदान हश्र जाना होगा? क्यों? क्या वहां जाने का शौक खत्म हो गया? इसने हैरत के साथ पूछा। नहीं, ऐसी बात नहीं। मैं सोच रहा था कि यहाँ आ गया हूँ तो अपने घर वालों से मिल लूँ। जब हम शुरू में यहाँ आए थे तो तुम मुझे बराह रास्त ऊपर ले गए थे। अब तो मेरे घर वाले उम्मत मोहम्मदिया के कैंप में पहुँच चुके होंगे। तुम इंसान अपने जज्बों को तहजीब के लिफाफे में डालकर दूसरों तक मुंतकिल करने के आदी होते हो। खुलकर क्यों नहीं कहते कि अपनी घरवाली के पास जाना चाहते हो? ये बार बार घर वालों के अल्फाज क्यों बोल रहे हो? सौले ने मेरी बात पर हंसते हुए तबसरा किया। मैं झेप गया। फिर वो मुस्कुरा कर बोला, शर्माओ नहीं यार, हम वहीं चलते हैं। ये खादिम तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करने पर मामूर है। हम जिस दुनिया में थे, रास्ते, वक्त और मुकामात सबके मायने और मफहूम बिल्कुल बदल चुके थे। इसके लिए स्वाले का जुमला ख़त्म होने के साथ ही हम इसी पहाड़ के करीब पहुंच गए जिसके अंदर इर्द गिर्द तमाम नबियों और इनकी उम्मतों के कैंप लगे हुए थे। शायद मैंने तुम्हें पहली दफ़ा यहाँ आते वक्त ये बताया था कि इस पहाड़ का नाम एराफ है। इसकी बुलंदी पर तुम गए थे और ये देखो, उम्मत मोहम्मदी का कैंप आ गया है। हम पहाड़ के जिस हिस्से में थे वहाँ इसका दामन बहुत दराज था, इसलिए वहाँ बहुत गुंजाइश थी, मगर वो पूरा मुकाम इस वक्त अनगिनत लोगों से भरा हुआ था। पहाड़ के इर्द गिर्द इस कदर रश था, शायद किसी और जगह नहीं था। सौले ने मुखातिब होकर कहा, लगता है सारे मुसलमान यहाँ आ गए हैं। बहुत नहीं, बहुत कम आए हैं। उम्मत मोहम्मदिया की तादाद बहुत ज़्यादा थी, इसलिए इसके मुकर्रबीन और सालिहीन की तादाद भी बहुत ज़्यादा है। अगर न बेशतर मुसलमान तो अभी मैदान हश्र में परेशान घूम रहे हैं, तो मेरे ज़माने के मुसलमान भी यहाँ होंगे। बदकिस्मती से तुम्हारे मुआसिरीन में से भी बहुत कम लोग यहाँ हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की इब्तदा ही के लोगों में बहुत बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है। आखिर ज़माने के लिए अलबत्ता कम ही लोग यहाँ आ सके हैं। तुम्हारे ज़माने में तो ज़्यादातर मुसलमान दुनिया परस्त थे या फ़िरका परस्त। ये दोनों तरह के लोग फिलवक्त मैदान हश्र के सैर कर रहे हैं, इसलिए तुम्हारे जानने वाले यहाँ कम होंगे। जो होंगे इनसे तुम जन्नत में दाखिले के बाद दोबारा मिल लेना। यहाँ तो हम सिर्फ तुम्हारे घर वालों से मिलाकर तुम्हारी आंखें ठंडी करेंगे और फौरन वापस लौटेंगे। खबर नहीं किस वक्त हिसाब किताब शुरू हो जाए। ये दरबार क्या है? सौलेह की गुफ्तगू में जो चीज़ नाकाबिले फ़हम थी, मैंने इसके बारे में दरियाफ्त किया। हिसाब किताब के बाद जब तमाम अहले जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो इनकी अल्लाह ताला के साथ एक नशिस्त होगी। इसका नाम दरबार है। इस नशिस्त में तमाम अहले जन्नत को इनके मुनासिब और मुकामात रस्मी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ किए जाएंगे। ये लोग इनकी रब के साथ मुलाकात भी होगी और मुकर्रबीन की इज़्ज़त अफ़ज़ाई का मौका भी होगा। मैं इससे मज़ीद कुछ और दरियाफ़्त करना चाहता था, मगर गुफ्तगू करते हुए हम कैंप के काफ़ी नज़दीक पहुँच चुके थे। ये ख़ैमों पर मुश्तमिल एक वसी व अरीज़ बस्ती थी। इस बस्ती में लोगों के कैंप मुख्तलिफ ज़मानों के एतबार से तकसीम थे। बाज़ खैमों के बाहर खड़े इनके मालकान आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। यहीं मुझे अपने बहुत से साथी और रफ़ाक नज़र आए जिन्होंने दीन की दावत में मेरा भरपूर साथ दिया था। उनको देखकर मुझे इतनी खुशी हुई कि बयान से बाहर। ये वो लोग थे जिन्होंने अपनी जवानियां, अपने करियर, अपने ख़ानदान और अपनी ख्वाहिशात को भी सर पर सवार नहीं होने दिया था और इन सब को एक हद तक रख कर अपना बाकी वक्त, सलाहियत, पैसा और जज्बा खुदा के दीन के लिए वक्फ कर दिया था। इसी का
بدلا ہے کہ آج یہ لوگ اس اپنی کامیابی کو سب سے پہلے حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے، جس کا وعدہ دنیا میں ان سے کیا گیا تھا۔ ہم ایک دفعہ پھر چلنے لگے اور چلتے چلتے ہم ایک بہت خوبصورت اور نفیس خیمے کے پاس پہنچ گئے۔ میرے دل کی دھڑکن کچھ تیز ہو گئی۔ صالح میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، نائمہ نام ہے تمہاری بیوی کا؟ میں نے اس بات میں گردن ہلا دی۔ صالح نے انگلی سے اشارہ کر کے کہا، یہ والا خیمہ ہے۔ کیا اسے معلوم ہے کہ میں یہاں آ رہا ہوں؟ میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا۔ نہیں، صالح نے جواب دیا، پھر ہاتھ سے اشارہ کر کے کہا، یہ ہے تمہاری منزل۔ میں ہولے ہولے چلتا ہوا خیمے کے قریب پہنچا اور سلام کر کے اندر داخل ہونے کی اجازت چاہی۔ اندر سے ایک آواز آئی جسے سنتے ہی میرے دل کی دھڑکن تیز تر ہو گئی۔ آپ کون ہیں؟ عبداللہ۔ میری زبان سے عبداللہ کا نام نکلتے ہی پردہ ہٹا اور ساری دنیا میں اندھیرا چھا گیا۔ اگر روشنی تھی تو صرف اسی ایک چہرے میں جو میرے سامنے تھا۔ وقت، زمانہ، صدیہ اور لمحے سب کچھ اپنی جگہ ٹھہر گئے۔ میں خاموش کھڑا ٹکٹکی باندھ کر اسے دیکھتا رہا۔ نائمہ کا مطلب روشن ہوتا ہے، مگر روشنی کا مطلب یہ ہوتا ہے، یہ مجھے آج پہلی دفعہ معلوم ہوا تھا۔ ہم جب آخری دفعہ ملے تھے تو زندگی بھر کا ساتھ بڑھاپے کی رفاقت میں ڈھل چکا تھا، جب محبت، حسن اور جوانی کی محتاج نہیں رہتی۔ مگر نائمہ نے اپنی جوانی کے تمام ارمانوں اور خوابوں کو میری نظر کر دیا تھا۔ اس نے جوانی کے دنوں میں بھی اس وقت میرا ساتھ دیا تھا جب میں نے آسان زندگی چھوڑ کر اپنے لیے کانٹوں بھرے راستے چن لیے تھے۔ اس کے بعد بھی زندگی کے ہر سرد و گرم اور اچھے برے حال میں نے پوری طاقت سے میرا ساتھ دیا، یہاں تک کہ موت ہم دونوں کے بیچ حائل ہو گئی۔ مگر آج موت کا یہ عارضی پردہ ہٹا تو میرے سامنے چاند کا نور، تاروں کی چمک، روشنی، سورج کی روشنی، پھولوں کی مہک، کلیوں کی نازکی، شبنم کی تازگی، صبح کا اجالا، شام کی شفق، سب ایک ساتھ ایک ہی چہرے میں جلوہ گر ہو گئے تھے۔ برسوں کی اس رفاقت کو میں چند لمحوں میں سمیٹ کر دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ نائمہ کی آنکھوں میں نمی آ گئی تھی جو اس کے رخساروں پر بہنے لگی۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر اس کے رخساروں سے نمی پوچھی اور اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر کہا، میں نے کہا تھا نا، تھوڑا سا انتظار، تھوڑا سا صبر، یہ جنگ ہم ہی جیتیں گے۔ میں نے کب آپ کی بات کا یقین نہیں کیا تھا، اور اب تو میرا یقین حقیقت میں بدل چکا ہے۔ بس مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کچھ دیر کے لیے گھر سے باہر گئے تھے اور پھر آ گئے۔ ہم نے تھوڑا سا صبر کیا اور بہت بڑی جنگ جیت لی۔ ہمیں جتنا ہی تھا نائمہ، اللہ نہیں ہاراتا، اللہ والے بھی نہیں ہارتے۔ وہ دنیا میں پیچھے رہ سکتے ہیں مگر آخرت میں ہمیشہ سے آگے ہوتے ہیں۔ مجھے اس لمحے میں احساس ہوا کہ میں نے کیا پا لیا ہے اور کس خطرے سے نکل گیا ہوں۔ میں نے بے اختیار سجدے میں گر گیا، دیر تک اپنے رب کا شکر ادا کرتا رہا جس نے مجھے اس عظیم امتحان میں سرخرو کر دیا تھا۔ اتنے میں صالح نے میری پیٹھ تھپکتے ہوئے مجھ سے کہا، عبداللہ اٹھو۔ میں اٹھ کر کھڑا ہوا اور صالح کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر بولا، صالح، اب میں کبھی نہیں مروں گا۔ میری زندگی میں کبھی کوئی بیماری، بڑھاپا، خوف، غم، حزن، اداسی، مایوسی نہیں آئے گی۔ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں اچھلوں، کودوں، ناچوں، کہکہے لگاؤں اور پوری دنیا کو چیخ چیخ کر بتاؤں کہ لوگوں میں کامیاب ہو گیا، لوگوں میں کامیاب ہو گیا۔ آج میری بادشاہت شروع ہوتی ہے، آج سے میری زندگی شروع ہوتی ہے۔ صالح خاموشی سے مسکراتے ہوئے مجھے دیکھتا رہا۔ میرے خاموش ہونے پر وہ بولا، زندگی تو شروع ہو گئی، ابھی تو ہمیں واپس حشر میں لوٹنا ہے۔ بہت سے احوال دیکھنے ہیں، خدا نے تمہیں بڑا غیر معمولی موقع دیا ہے، آؤ میدان حشر میں چلتے ہیں۔ مجھے اس لمحے میں احساس ہوا کہ میں نے کیا پا لیا ہے اور کس خطرے سے نکل گیا ہوں۔ میں نے بے اختیار سجدے میں گر گیا، دیر تک اپنے رب کا شکر ادا کرتا رہا جس نے مجھے اس عظیم امتحان میں سرخرو کر دیا تھا۔ اتنے میں صالح نے میری پیٹھ تھپکتے ہوئے مجھ سے کہا،
امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایسی اور اچھی ویڈیوز کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ میں آپ کے لیے اور بہت سی بہترین معلوماتی باتیں لے کر آ سکوں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔